यहाँ हमारा जो इलाका है, ये रावलपिंडी शहर जो है, मरी ब्रूरी है जी, मरी ब्रूरी की तरफ एक एक बाबा जी हैं जी। बड़ी दुनिया वहाँ पर जाती है। मैं ये जो अमल आपको बताने लगा हूँ ना, इन अल्लाह यरज़ुकु मैं यशाओ बगैर हिसाब। मैं, मेरा एक जानने वाले दोस्त है मेरे, कहते हैं कि मैं हमेशा वहाँ जाता हूँ ना, वो तवीज़ देते हैं जी। ये लो भाई 11 तवीज़ है, सुबह दोपहर शाम 3 दिन पीना या 4 दिन पीना, या ये लो 33 तवीज़ हैं, 33, 11 दिन सुबह दोपहर शाम पीना, लोगों के काम हो जाते हैं। कहने लगा मैं एक बार गया, 2 बार गया, 3 बार गया, काम नहीं हुआ। तो फिर मैंने उन्हें कहा कि मुझे वजीफ़ा बताएं। तो वहाँ पर जो बाबा जी हैं वो बोलते कम है ज़रा। तो कहने लगा कि मैं 2-4 बार बोला, बाबा जी ने बात ना की, मैं मायूस होकर चला गया कि ये बात ही नहीं करते, तवीज़ निकालते हैं दे देते हैं। बंदों के काम भी होते हैं, रश पड़े हुए हैं। लेकिन फिर क्या हुआ ये मैं बताता हूँ, लेकिन इससे पहले बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम, सलाम भी किया और बिस्मिल्लाह भी पढ़ी। और एक बार नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बरगाह में तोहफा भेजें, सल्लल्लाहु अला मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अच्छा, वो कहता है कि मैं मायूस होकर चला गया और दिल में मैंने सोचा अब यहां पर नहीं आऊंगा, नहीं आऊंगा भाई। बोलते ही नहीं है, हालांकि वो गूंगे नहीं थे वो बाबा जी, लेकिन बोलते नहीं है, क्या वजह यार। फिर एक दिन उन्होंने बाबा जी को कहा कि बाबा जी मैं बड़ा मायूस हो गया था, हैं जी, आप अल्लाह के दोस्त हैं। जब ये बात उन्होंने कही ना, आप अल्लाह के दोस्त हैं, मेहरबानी करें। बाबा जी ने देखा और बाबा जी की आंखों में आंसू आ गए। बाबा जी कहने लगे कि तूने मुझे दोस्त कहा, फिर बोल क्या कहा। कहने लगा बाबा जी आप अल्लाह के दोस्त हैं। फिर बाबा जी की आंखों में आंसू। बाबा जी ने कहा एक बार फिर बता तूने क्या कहा, है जी। वो कहने लगा बाबा जी आप अल्लाह के दोस्त हैं। तो बाबा जी ने कहा तू क्या चाहता है, तू पहले भी मायूस होकर चला गया था, देने वाली जात तो अल्लाह की है, बाबे या कोई पीर फकीर नहीं देते। लेकिन इन्होंने देखें अपनी जिंदगियां अल्लाह के रास्ते में लगाई होती हैं, फिर ये अल्लाह ताला के नेक लोग होते हैं, तो आम खलकते खुदा इनके पास जाती है कि है। जैसे दुनिया में सिफारिश है कि चौधरी साहब, बड़े जनाब नंबरदार साहब, फलाना जनाब ACDC सिफारिश कर दे, है जी, या कोई कोई काउंसलर है कोई, या कोई नाज़म है कोई, है जी, कोई बड़ा है शहर का, कोई सियासत में है, सिफारिश उसकी होती है, काम हो जाता है। तो नेक जो अल्लाह के बंदे हैं वो उनका काम क्यों नहीं, मतलब है वो क्यों नहीं सिफारिश कर सकते। एक मौलवी साहब से तकरीर कर रहे थे कि जो भी बिस्मिल्लाह पढ़ के ना पानी पर चले ना, पानी उसके लिए सख्त हो जाता है और ऊपर चलने देता है। ज़ाहिर है पानी पर तो नहीं कोई चल सकता है। तो एक देहाती सुन रहा था और मस्जिद, ज़ाहिर है वहाँ जो गांव था वहाँ पर रास्ते में दरिया था, दरिया पार करके ज़्यादातर नमाजी आते थे। तो एक नमाजी ने पता है क्या किया, बिस्मिल्लाह पढ़ी और पार हो गया। मौलवी साहब ने कश्ती कराई, 6 रुपये दिए, तो 2-3 जुमे देखते रहे। मौलवी साहब ने कहा यार ये पार हो रहा है, मैं, हालांकि मौलवी साहब ने ही मसला बताया था, मिसाल दे रहा हूँ मैं, पता नहीं बिस्मिल्लाह पढ़ के उन्होंने आयत बताई थी कि कौन सी आयत। तो मौलवी साहब गिर गए, कहने लगे ओए मैनू बचा लो, मैनू बचा लो, है। तो लोगों ने कहा कि मौलवी जी आप तो कहते हैं कि अल्लाह के सिवा कोई मदद नहीं करता, आप बंदों से क्यों मांग रहे हो। अब मैं ये जो मसला मैंने बयान किया है या जो वाकया बयान करने की कोशिश की है, इस पर मैं लंबा बहस नहीं करना चाहता। बताना ये चाहता हूं कि अल्लाह ही बचाने वाला होता है, वसीला दुनिया में वसीले के बगैर कुछ नहीं है। इसलिए ये जो बाबे होते हैं ना, नेक अगर लोग हों तो, बाशरीयत हों तो, नमाज रोजे सोम सलात के पाबंद हों तो, फिर इनकी दुआएं कट करती हैं, याद रखना, सिफारिश होती है ना। तो बाबा जी रोने लगे। वो मैंने जो आपको वाकया बता रहा था कि भाई आंखों में आंसू आ गए, तू एक बार फिर बता। वो कहने लगा आप अल्लाह के दोस्त हैं। बाबा जी ने कहा क्या हुआ बता। कहने लगा आप तवीज़ देते हैं, नहीं काम हो रहा, क्या करें। बाबा जी ने एक आयत बताई उसे, कहने लगे इन अल्लाह यरजुकु मैं यशाओ बगैर हिसाब। 3 तरीके हैं, अगर तू कर ले रिजक तेरे घर की नुकरानी बन जाएगा। अगर इस आयत का एक ऐसा तरीका है कि अगर तू पढ़ ले तो रिजक तेरे घर की नुकरानी बन जाएगा। दौलत पैसा जो तू मांगेगा, इज्जत अबरू
بندہ بندہ اٹھ کے سلام کرے تو جو مانگے گا تجھے عطا ہوگا۔ تو بابا جی نے جو عمل بتایا وہ میں آپ کو بتاتا ہوں، یہی آیت ہی ہے لیکن طریقہ بتاتا ہوں۔ اس سے پہلے گزارش ہے، ویڈیو کو جو لائک کرے گا اس کو عمل کی اجازت ہے، ویڈیو جو پوری دیکھے لائک کرے اور پوری ویڈیو دیکھے، سکپ کرنے والے کو اجازت نہ ہوگی۔ اور ویڈیو شیئر بھی کریں، چینل پر نئے ہیں چینل سبسکرائب کر لیں، اور اس کے ساتھ ایک کمنٹ ضرور کیا کریں۔ کمنٹ میں کوئی اللہ کا نام لکھتے ہیں، اپنی جگہ بتایا کریں، خاص کر کہاں آپ رہتے ہیں، کس شہر میں، تاکہ آپ کو عمل کی اجازت ہو جائے۔ تو دیکھیں یہ عمل کی اجازتوں کے لیے یہ چیزیں ضروری ہوتی ہیں۔ تو عمل اس طرح ہے کہ جو آیت ہے نا قرآن کی، ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب، یہ میری ڈائری ہے، میں ڈائری اپنی دیکھتا ہوں، یہ نہ وہ لوگ کہیں کہ بھائی عمران نیچے کیا دیکھتا ہے۔ ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب، ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب، یعنی اللہ تعالیٰ کی ذات جسے چاہے بغیر لکھے پڑھے حساب کیے عطا کر دے۔ تیرے آستان پہ آئے تیری یاد کھینچ لائی، رہے عمر بھر سلامت تیرے در سے آشنائی، اور یہ تیری گلی کے پھیرے میری زندگی کا حاصل، یہ تیری گلی کے پھیرے میری زندگی کا حاصل، تیرے در پہ آ گیا ہوں، یہ ہے میری پارسائی۔ تو یاد رکھنا کہ جسے وہ چاہے بغیر حساب کے دیتا ہے، کسی کے ایک آنسو پر ہزاروں دل دھڑکتے ہیں، اور کسی کا ساری عمر کا رونا بیکار جاتا ہے، لیکن جس کا ساری عمر کا رونا بیکار جائے نا، اللہ تعالیٰ اس کو مرتے سار جنت میں پہنچائیں گے، اگر وہ حق پر ہوا تو، اگر وہ اللہ کا شکر ادا کرنے والا ہوا تو، الحمدللہ الحمدللہ کہنے والا ہوا تو، الحمدللہ علی کل حال کہنے والا ہوا تو۔ یاد رکھیے صبر کرنے والے کے ہر جگہ بیڑے پار ہیں۔ ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب، ہر نماز کے بعد 2 منٹ، only 2 minutes، only 2 منٹ، 2 منٹ آنکھیں بند کر کے، ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب، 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 یعنی آنکھیں بند کر کے ہر نماز کے بعد 2 منٹ پڑھو۔ گننا نہیں ہے کتنا پڑھا، کیا کیا۔ اب بندے کہیں گے 2 منٹ کا کیسے اندازہ ہو، تو یار 2.5 منٹ ہو گئے تو کیا ہو گیا، ٹائم لگا لینا موبائل پر یار۔ یہ ان لوگوں کو جواب ہے جو اس طرح کے سوال کمنٹس میں کرتے ہیں، تو اچھی بات ہے، پوچھنا چاہیے۔ میں نے نہ جواب دیا کوئی اور دے دے گا، اچھے لوگ ہوتے ہیں۔ تو 2 منٹ ہر نماز کے بعد پڑھیں، ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب۔ انشاءاللہ آپ دیکھو گے چند دنوں میں، بابا جی نے اسے عمل بتایا، اب جب اس نے یہ عمل شروع کیا نا، جی وہ مری بروری روڈ پر جو راولپنڈی مری بروری روڈ پر جو بابا جی ہیں، انہوں نے جب عمل بتایا نا، اس بندے کو کوٹھیاں کاریں جو ہے نا رکھنے کو جگہ نہ رہی کہ کہاں پہ رکھوں بھیا، اتنا اللہ نے عطا کیا۔ کیونکہ اللہ جب دیتا ہے اور بغیر حساب کے دیتا ہے تو پھر بندے کے پاس بھی حساب و کتاب نہیں لگانے ہوتا ہے جی۔ بہت شکریہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔